बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कोई भी और बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि कल इमरान खान ने अमेरिका में डॉक्टर्स से खिताब करते हुए बताया है कि उनको पीर से लेकर जुमे के दरमियान गिरफ़्तार किया जाएगा। ये ख़ुद इमरान खान ने कहा है, उनको ये ख़बर मिली है और ट्विटर पे वो टाउट जो हर खबर पहले लीक करता है उसने भी कहा है कि गिरफ्तारी ठहर चुकी है, गिरफ्तार तो अब कर लिया जाएगा। चीज़ें जो परेशान कुन हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि मुल्की सालमियत को कैसे ख़तरे में डाला जा रहा है, क्योंकि इतलाआत ये हैं कि ज़ोर ज़बरदस्ती इमरान खान के ख़िलाफ़ किसी तरह से मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल करने की कोशिश हो सकती है। गो अभी ये बात समझ नहीं आती कि क्यों इस पर बजीद हैं, क्योंकि पिछले दिनों खबर आई थी कि अब इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में केस चलाया जाएगा। फिर जब उनका मकसद हल हो रहा है कि तोशा खाना में ये इमरान खान को सज़ा देने के लिए सारे पत्ते और सारे कार्ड्स ये इकट्ठे कर चुके हैं, तो फिर इसकी नौबत क्यों आ रही है गिरफ्तारी की, इस पर आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन पहले आपको लंदन प्लान सुनना है ताकि आप सारी बात समझ जाएं। और ये घर के भेदी ने बताया कि क्या होने जा रहा है, ये ज़रा सुनिए। हुकूमत में मुस्लिम लीग नून उसकी मुझे तैयारी मुकम्मल नहीं लगती। देखें, मियां नवाज शरीफ ने आना है कि सितंबर के एंड में, और फिर अक्टूबर में किस तरह से इलेक्शन होंगे। वो आएंगे, आके फिर पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाएंगे, फिर टिकटें देंगे, फिर कैंपेन करेंगे, फिर वो कहीं तैयार होंगे। तो मेरा ख्याल है कि 15-20 दिन में तो ये सूरत हाल नहीं होगी कि वो इलेक्शन के लिए तैयार हो। दूसरी बात यह है कि अभी जो पीटीआई है उसका वोट बैंक बरकरार है, और मुझे नहीं लगता कि मौजूदा हुकूमत या मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट ये चाहेगी कि शहरों के अंदर से पीटीआई जो है वो जीत के आ जाए और जो है वो डोमिनेट कर ले। तो जाहिर है इसके लिए अभी स्टेप्स लिए जा रहे हैं, जैसे अभी मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होना है पीटीआई के लोगों का। अभी मुख्तलिफ हल्कों पे भी काम हो रहा है, हमें नजर आ रहा है लोग अभी भी पीटीआई छोड़ रहे हैं। तो ये जब तक ये प्रोसेस मुकम्मल नहीं होता, मेरा नहीं ख्याल के इलेक्शन होंगे। जी नाज़रीन कराम, तो घर के भेदी सुहेल वड़ैच ने ये तो बात क्लियर कर दी है कि जब तक मिलिट्री कोर्ट्स में कुछ लोगों का ट्रायल नहीं हो जाता, जब तक तहरीक इंसाफ को शहरों में भी नुकसान नहीं पहुंचाया जाता, जिसके हवाले से आप ये समझ सकते हैं कि देहातों में धांधली का प्लान मुकम्मल कर लिया गया है। अब ये कहाँ तक कामयाब होता है ये हम कह नहीं सकते, लेकिन इनकी सोच ये है कि हम देहातों में कर लेंगे धांधली, शहरी इलाकों में भी हमें जो है वो तहरीक इंसाफ को मैनेज करना है, ना जीत सके ये। तो इसके लिए तहरीक इंसाफ के खिलाफ मज़ीद ऑपरेशन करना है, मज़ीद क्रश करना है और मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल करने हैं। और नवाज शरीफ क्योंकि सितंबर के आखिर में आएगा, तो फिर कैसे अक्टूबर में इलेक्शन हो सकते हैं, इसको तो टाइम चाहिए होगा। जाहिर है उसके कानूनी मामलात भी ठीक होने हैं, उसके बाद कैंपेन भी करनी है, और नवाज शरीफ खुद वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पे बैठना चाहता है। तो ये भी आप ज़रा सुन लें कि घर का भेदी इस बारे में क्या कहता है कि क्यों नवाज शरीफ इंतज़ार कर रहे हैं और क्यों अभी तक नहीं आ रहे। तो ये ज़रा सुनिए। और फिर केयर टेकर सेटअप भी अगस्त में आ जाएगा, तो क्या वजह है कि वो सितंबर में आएंगे नवाज शरीफ साहब, इससे पहले नहीं आएंगे? देखिए, उसकी साफ वजह है कि चीफ जस्टिस बंदयाल साहब के होते हुए उन्हें तो तवक्को नहीं है कि उनके मामलात जो है लीगल वो सेटल हो सकेंगे। तो वो वेट कर रहे हैं चेंज ऑफ कमांड का सुप्रीम कोर्ट पे, उनके आने के बाद ही आएंगे। जी नाज़रीन कराम, आपने सुन लिया कि जब तक अपना काजी नहीं आएगा नवाज शरीफ भी पाकिस्तान नहीं आएगा। और ये है वो प्लान 2023 जिस पर मैं बारहा बात भी कर चुका हूँ कि नवाज शरीफ काजी के आने से पहले नहीं आएगा, बस काजी का इंतज़ार हो रहा है। जैसे ही वो आएगा नवाज शरीफ भी पाकिस्तान आ जाएगा। अब तीसरी चीज़ सुन लें कि नवाज शरीफ का प्लान क्या है, क्योंकि शहबाज शरीफ ने ऐसे चमकाए हैं बूट के शहबाज शरीफ को ही अब ताकतवर हल्के वजीर आज़म देखना चाहते हैं अगली बार भी। इवन प्रोजेक्ट बिलावल भी बैक बर्नर पे डाल दिया गया है, लेकिन नवाज शरीफ कुछ और चाहता है। नवाज शरीफ की डिमांड कुछ और है, शराइत कुछ और है। उनमें से एक शर्त ज़रा सुन लें ताकि आपको पता चले कि लंदन प्लान क्या है, ये ज़रा सुनिए। और सोहेल साहब, क्या ये तय है कि जब इलेक्शंस में जाएगी नून लीग तो कैंडिडेट फॉर प्राइम मिनिस्टर पीएमएलएन के नवाज शरीफ होंगे, शहबाज शरीफ नहीं होंगे? मेरा ख्याल है ये भी इंडिकेट कर दिया गया है, और नून के जो अपर हल्के हैं उनको भी कन्वे कर दिया गया, और एस्टेब्लिशमेंट को भी, कि इलेक्शन कैंपेन भी नवाज शरीफ चलाएंगे
اور جو پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ بھی نواز شریف ہوں گے، لیکن نواز شریف پوری ٹینیور مکمل نہیں کریں گے. وہ کچھ عرصہ اب ونڈیکیٹ کر کے اپنے آپ کو وہ سمجھتے ہیں کہ میں ونڈیکیٹ ہونا چاہتا ہوں، مجھے ڈسگریس سے ہٹایا گیا، میرے ساتھ زیادتی کی گئی، مجھے دوبارہ اس عہدے پہ بحال ہونا ہے. اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد وہ میرا خیال ہے اپنی سیٹ جو ہے وہ خالی کر دیں گے اور دوبارہ شہباز شریف کو دے دیں گے. اور شاید یہ بھی نون کے حلقے یہ چاہ رہے ہیں کہ مریم نواز شریف جو ہے وہ چیف منسٹر پنجاب کا جو عہدہ ہے اس کے لیے وہ کینڈیڈیٹ ہو. جی تو نواز شریف یہ کہتا ہے کہ جیسے مجھے نکالا گیا تھا ویسے ہی دوبارہ مجھے وزارت عظمیٰ پلیٹ میں رکھ کے دی جائے، عوام کے سامنے کچھ تقریریں کروں وزیر اعظم بننے کے بعد، جب میں سرخرو ہو جاؤں تو اس کے بعد پھر میں سیٹ چھوڑ دوں گا اور آپ کے بندے یعنی شہباز شریف کو دوبارہ وزیر اعظم بنا دوں گا. تو یہ ہے سارا لندن پلان جو آپ کے سامنے گھر کے بھیدی نے بتا دیا ہے. اور یہ عمران خان کہتے تھے کہ اسی لندن پلان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے انہیں رستے سے ہٹایا جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان اگر ریس میں بھاگتے ہیں تو نواز شریف جیسے 100 بھی آ جائیں ہر حلقے سے، ایون نواز شریف خود بھی الیکشن لڑ لے تو نواز شریف نہیں جیت سکتا. پیپلز پارٹی، نون لیگ، جے یو آئی، اے این پی، بی این پی، باپ اور یہ ساری پارٹیاں آپ ملا لیں، یہ سارے مل کے بھی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو اس لیے عمران خان کو گرفتار کرنا ضروری ہے، اس لیے نااہل کرنا ضروری ہے، اس لیے سزا دینا ضروری ہے. پھر ایک اور چیز، گرفتار ہوگا تب بھی ایونچولی لوگوں کو ملنے دینا پڑے گا. جو مل کے آئیں گے وہ باہر بتائیں گے کہ عمران خان نے کیا بات کی ہے، پھر اسٹیبلشمنٹ کو رگڑا لگے گا. تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا. اس لیے میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں ان کے دماغ میں بھٹو ماڈل ہے. ان کے دماغ میں یہ ہے کہ عمران خان جیل میں بھی ہمارے لیے خطرناک ہوگا، کیونکہ ایک سابق وزیر اعظم کو ہم کیسے کنوکٹ کرنے کے بعد روکیں گے کہ وہ کسی سے نہ ملے. تو یہ مشکل ہو جائے گا. ایون انٹرنیشنلی دباؤ آنا شروع ہو جائے گا کہ یہ آپ کیسے کر سکتے ہیں، یہ تو بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے. اب اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک اور بھی انہوں نے سوچ رکھی ہے کہ عمران خان کو جیل میں ڈالنا ہے تو عمران خان کی اہلیہ اور عمران خان کی بہنوں کو بھی سنگین مقدمات میں پھنسایا جائے. جب گھر کی عورتوں پر بات آ جائے گی تو عمران خان کو خاموش ہونا پڑے گا. تو اس طرح کے سارے پلان بن رہے ہیں تاکہ جو ہم مستقبل کا سیٹ اپ لا رہے ہیں عمران خان اس کو تسلیم کر لے اور خاموشی سے جیل میں اپنی باقی زندگی گزار دے تاکہ ہماری بہاریں چلتی رہیں. تو یہ ہے راؤنڈ اینڈ راؤنڈ سارا پلان جس کے گرد یہ گھوم رہے ہیں. ناظرین اکرام، اب میں آتا ہوں کہ اس پلان میں ایک ہلکی سی رکاوٹ اور ایک رخنا آ گیا ہے اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو کتنے بڑے خطرے سے دوچار کر رہے ہیں. اب یورپی یونین نے ICCPR کا حوالہ دیا ہے، جو ان کی نمائندہ نے بات کی ہے اس میں کیا کیا شامل ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں سول اور پولیٹیکل رائٹس جو انڈیویجولز کے ہوتے ہیں شامل ہیں، جس میں رائٹ ٹو لائف، فریڈم آف ریلیجن، فریڈم آف سپیچ اور فریڈم آف اسمبلی اور ڈیو پروسیس ملنا ہر بندے کو فیئر ٹرائل کا. یہ ہے ICCPR یعنی انٹرنیشنل کووننٹ آن سیول اینڈ پولیٹیکل رائٹس. پاکستان اس کا سگنیٹری ہے، یعنی پاکستان پابند ہے ان چیزوں کا کہ وہ فیئر ٹرائل بھی دے گا لوگوں کو، وہ فریڈم آف سپیچ بھی دے گا جس میں فریڈم آف پروٹیسٹ بھی آتا ہے، فریڈم آف اسمبلی میں کہ پیسفل پروٹیسٹ الو ہوگا. اب 9 مئی کے حوالے سے یورپی یونین کی نمائندہ نے کہا ہے کہ ہماری نظر ہے اس چیز پر کیونکہ پاکستان سگنیٹری ہے ICCPR کا جس میں یہ ساری چیزیں گارنٹیڈ ہیں. تو ہم دیکھ رہے ہیں اور آگے پاکستان کا GSP+ ڈیسائیڈ ہونا ہے نومبر دسمبر میں اور اگلے چند سالوں کے لیے ڈیسائیڈ ہونا ہے. اب یہ کیوں سگنیفیکنٹ ہے؟ GSP+ کی وجہ سے ناظرین اکرام ہم یورپی یونین کو کوئی 8 سے 10 ارب ڈالر کے لگ بھگ ایکسپورٹس کرتے ہیں. GSP+ ختم ہو جاتا ہے تو ہم پہ لگ جائے گا ایکسٹرا ٹیکس، ہم کمپیٹ نہیں کر سکیں گے دیگر ممالک سے. آلریڈی حالات دیکھ لیں، ملک کے خام مال تک تو امپورٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے، ایکسپورٹس پہلے ہی نیچے گر چکی ہیں. تو اگر GSP+ ختم ہو جاتا ہے تو پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ ٹینک کر جائیں گی. 8 سے 10 ارب ڈالر کی ایکسپورٹس جو یورپی یونین کو ہوتی ہیں، یہ 8-10 ارب پاکستان کی لائف لائن ہے، یعنی پاکستان افورڈ ہی نہیں کر سکتا کہ ایسا کچھ ہو. اب یورپی یونین کا وفد پاکستان آ رہا ہے
वो ये सब कुछ देखेगा। उन्होंने बाकायदा कहा है कि हम 9 मई के बाद के वाक़यात भी देख रहे हैं, जो कुछ हो रहा है, गिरफ्तारियां और जो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल की बात हो रही है, हम उस पर नज़र रखे हुए हैं। जो दहशत गर्दी की अदालत में मुकदमात हो रहे हैं, हम उन पर भी नज़र रखे हुए हैं। यूरोपीय यूनियन ने ये कह दिया है कि हमारी इन तमाम चीज़ों पर नज़र है, क्योंकि पाकिस्तान सिग्नेटरी है। तो इस हवाले से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान को GSP+ स्टेटस अगर रखना है बहाल, तो पाकिस्तान को इन चीज़ों पर अमल करना पड़ेगा। तो अब देखना यह है कि यूरोपीय यूनियन जो रजीम चेंज ऑपरेशन का अमेरिका और बरतानिया के साथ मिलकर हिस्सा भी रहा है, वो कब तक इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और जिस तरह से ये खुला नंगा नाच नाचा जा रहा है, इसमें मज़ीद हिस्सेदार बनता है। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।